बेटा था, मरने से पहले अपनी बीवी से कहा इसको मदरसे भेजना, उसको दीन की तालीम देना। आज उसका बेटा मदरसे में गया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा तो मुझे हया आई कि इसका बेटा मुझे रहमान कहे और मैं इसके बाप को अजाब दूं, इसीलिए मैंने अजाब को मिटा दिया। तो आप गवाह हो जाए, आप जान ले जब बेटा बिस्मिल्लाह पढ़े अल्लाह बाप को अजाब से छुटकारा दे देता है, तो जो कोई फातिहा पढ़े उसके साथ उसका रब क्या मामला फरमाएगा। तो इस फातिहा को छुड़ाना चाहते हैं आप, इस फातिहा को छोड़ेंगे नहीं। हमारे बड़े करके आए हैं मुहर्रम में, कहे मुहर्रम में मत नाचो, हमारे बड़े करके आए हैं। हम कहें डीजे मत मंगाओ, हमारे बड़े करके आए हैं। हम कहें कि अभी जो काजी साहब ने कहा छोट छाट मत मानो, हमारे बड़े करते हुए आए हैं। उरम्मा का यात्रा है, हम एक साल शादी नहीं करेंगे, हमारे बड़े करते हुए आए हैं। इसमें बड़े करते हुए नजर आते हैं कि आपके बड़े फातिहा ख़्वानी नहीं करते थे, कि आपके बड़े मिलाद नहीं मनाते थे, मनाते थे। हम दम में जब तक दम है अपने बड़ों के इस तरीकों पर कायम रहेंगे, इंशाअल्लाह इसी अकीदे के साथ दुनिया से रुखसत भी होंगे। तो इसमें कहिए, इसमें डट के रहिए, मतलब कि आला हज़रत को थामिए। आज आप देखें जितने भी गुमराह फिरके हैं, अच्छी बातें इसमें करेंगे, बाद में निकालेंगे बाल की खाल, शुरू में आहिस्ता आहिस्ता। मैंने ये बातें बताई, हुजूर के ताल्लुक से आप बर्दाश्त कर सकते हैं इसको। हम अपने बाप को नहीं कहते मर के मिट्टी में मिल गया, जाके बच्चा अदब से खड़ा होकर देखता है ये मेरे बाप की खबर है, ऐ अल्लाह माफ कर दे, कचरा हटाता है, फूल डालता है ताकि मग़फ़िरत हो जाए। जब हम अपने बाप की इतनी इज्जत करते हैं, जिस रसूल को अपने आप से ज्यादा इज्जत करनी है, तो उनको कोई कह सकता है कि मर के मिट्टी में मिल गए? नौज़ बिल्लाह। हम यही कहेंगे जो हमारा इमाम कहता है, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह। मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले हबीबे खुदा का नजारा करूं मैं, दिलो जान उन पर निसारा करूं मैं। हज़रत गिरामी अर्ज़ कर रहा था, बड़ी मुख्तसर छोटी सी बात करके खत्म करता हूँ, वक्त काफी आपके लिए हो रहा है। आप इजाजत दें तो थोड़ा और बता देता हूँ। चार लोगों की आवाज आई माशाल्लाह। अच्छा माशाल्लाह। मैं कर रहा था कि अकीदा इंपॉर्टेंट है, अकीदा नहीं है तो देयर इज नो फेथ, देयर इज नो इस्लाम। Who believes in Allah and His Messenger and His angels and His books, everything according to the Quran, according to the Hadith, only he can become the Muslim, true Muslim in this world and the life hereafter. And those who are saying by tongue only I am Muslim and not believing according to Holy Quran, according to Quran Hadith, he is not a true Muslim. जो मुंह से कह रहा है सच्चा मुमिन नहीं है। आप देखें, एक मस्जिद हमने रुका दी अल्हम्दुलिल्लाह, तो लोग कहते क्या है, बाज लोग जो सेक्युलर माइंड के हैं दीन में, कहते क्या है ऐसा नहीं करना चाहिए था, बड़ा गलत काम है। वो भी तो सजदा कर रहे हैं। क्या आप रसूलुल्लाह से बढ़कर दीन जानते हैं? मेरे नबी के जमाने में मुनाफिकों ने अलग मस्जिद बनाई, कुरान में अल्लाह ने हुक्म दिया, ऐ महबूब कहो जाके मस्जिद ज़रार को तोड़ दे और कहे ये मेरा मोमिन नहीं है, मेरे नबी का गद्दार मोमिन नहीं हो सकता। वो कहने क्या थे? वो कहते हुए थे अल्लाह को मानेंगे, अल्लाह को मानेंगे, अल्लाह हाकिम है, रसूलुल्लाह कुछ नहीं है। ये वो कह रहे थे अलग सेपरेट मस्जिद बनानी, तो हुजूर को अल्लाह ने कहो कि मस्जिद तोड़ दे। वो मस्जिद मुनाफिकों की है और मुनाफिक जितना भी अल्लाह अल्लाह कर ले जाएंगे जहन्नम के गड़े में। ये कुरान में अल्लाह ने बयान फरमाया। मस्जिद किसने तुड़वाई? हुजूर के जमाने में मस्जिद से किसने निकाला? हुजूर ने खुद मिंबर पे खड़े होकर निकाला, या मुनाफिक इधर, या फुला मुनाफिक इधर मेरा मस्जिद, ऐ मुनाफिक तू निकल जा, ऐ मुनाफिक तू निकल जा। तो मालूम क्या हुआ? मुंह से कहने वाला मोमिन नहीं होता, दिल से मानकर मुंह से कहने वाला मोमिन होता है। दिल से मानकर मुंह से कहने वाला मोमिन होता है, सच्चा मोमिन होता है। वो भी मुनाफिक थे, कहते हम अल्लाह को मानेंगे। यहूदी Jewish people कहते क्या है? हुजूर ने कहा, कुरान में मौजूद है, हुजूर ने कहा कि अल्लाह को एक मानो, मुझे उसका रसूल मानो। उन्होंने कहा हमें आपकी जरूरत नहीं है, हमको अल्लाह को हम पहले से जानते हैं, हम अल्लाह को पहले से जानते हैं। क्यों? क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, यहया अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, इदरीस अलैहिस्सलाम, ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, सब ने हमें सिखाया है अल्लाह एक है। हमें आपकी जरूरत नहीं है ये मानने के लिए कि अल्लाह एक है, हम ऑलरेडी मानते हैं।
ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے، ہم اللہ کو ایک جانتے ہیں۔ اللہ نے فوراً آیت نازل فرمائی، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اے لوگوں، اے میرے محبوب، ان لوگوں سے کہہ دو، اے لوگوں، جب تک تم مجھے ایک مانو گے، ساتھ میں میرے نبی کو نہیں مانو گے، تم جاہل کافر ہو۔ جب تک میرے نبی کے غلام نہیں بن جاتے تم مسلمان نہیں ہو سکتے۔ لاکھ مجھے مانو، اللہ اللہ کہتے رہو، تم مسلمان نہیں ہو سکتے۔ اسی لیے تو ڈاکٹر اقبال نے کہا، بمصطفیٰ برسا خیشرہ کے بھی ہمائش، اگر بہول رسیدی تمام بھول حدیث۔ اگر حضور کو چھوڑ کر پوری زندگی اللہ اللہ کہتے رہو گے، اپنی لات بن جاؤ گے، اللہ کا بندہ نہیں بن پاؤ گے۔ اللہ کا بندہ بننے کے لیے حضور کا غلام بننا پڑتا ہے۔ قرآن کہہ رہا ہے، یہودی کہتے تھے ہم اللہ کو جانتے ہیں، ہمیں آپ کی ضرورت نہیں۔ اللہ نے کہا بے نالائق، جب تک تو رسول کو نہیں مانے گا، میرے محمد کو نہیں مانے گا، میں تجھے ماننے والا نہیں ہوں، میں تجھے مسلمان نہیں جانتا۔ اللہ فرماتا ہے تو منافق ہے، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، اور منافقوں کا درجہ جہنم سے سب سے نیچے میں ہے، کافر سے بدتر ہے یہ۔ اعلیٰ حضرت نے کیا فرمایا؟ اعلیٰ حضرت نے فرمایا کفر نجدیت، نہ کفر نہ اسلام، سب پہ حق۔ یہ کافر بھی نہیں ہے، مسلمان بھی نہیں ہے، کافروں پہ بھی دھبا، ہم پہ بھی دھبا۔ اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں تف اف، کہتے ہیں نا تف نجدیت، نہ کفر نہ اسلام، سب پہ حق۔ کافر ادھر کی ہے نہ ادھر کی ادھر کی ہے۔ کہا کہ ایک وادیوں افسوس ہے تم پر، تم کافروں پہ بھی دھبا ہو، ہم پہ بھی دھبا ہو، ہم تمہیں مسلمان نہیں کہہ سکتے، کافر تمہیں کافر نہیں کہہ سکتے۔ اے کافر، اے نجدیوں، اب ہمیں افسوس ہوتا ہے تم نہ ادھر ہو نہ ادھر ہو، اگر کھڑے ہو، جو اگر کھڑا ہوتا ہے نیچے گر جاتا ہے، جو ادھر کھڑا ہوتا ہے نیچے گر جاتا ہے، اتر جاتا ہے کرنا میں، ہے کہ نہیں ہے؟ جو کسی چیز پہ کھڑا ہو وہ کھڑا رہے گا، جو ادھر کھڑا ہو ادھر جائے گا، ادھرتا ہے کہ نہیں ادھرتا، نیچے ادھر جائے گا۔ تو یہ نہ ادھر ہے نہ ادھر ہے، انہیں دین سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ اپنے ایمان کو ضائع مت کرے، ایمان کو سمجھے۔ بڑی منت سے، بڑی محنت سے، بڑی مشقت سے صحابہ نے ایمان دیا ہے، یہ صحابہ نے ایمان ہمیں پہنچایا ہے۔ خواجہ غریب نواز، آپ ان کی کرامتیں سنتے ہیں، کیا آپ یہ نہیں سنتے کہ ان کو کتنا تکلیف دی گئی، ان کو کتنا ستایا گیا، پانی نہیں دیا گیا، پیاسا رکھا گیا، ان کے مریدوں کو ستایا گیا، درخت کے نیچے۔ آج کوئی اپنی دکان کے کٹے سے اٹھا کر بھگا دے، ہمیں اتنا افسوس ہوتا ہے کہ دوبارہ ہم اس کی دکان پہ نہیں جاتے، لیکن خواجہ غریب نواز اسلام دینے کے لیے، ایمان دینے کے لیے درخت کے نیچے سے اٹھایا گیا، لیکن ہندوستان چھوڑ کے نہیں گئے۔ کہا جب تک دم پہ دم آتی ہے، ہندوستان کے 90 لاکھ مسلمانوں کو کلمہ توحید پڑھاؤں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اتنی محنت سے ایمان ہمیں دیا ہے، ایمان ہمیں دیا ہے، تو اس کی حفاظت کریں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ مر جائیں گے، ان ظالموں کو، ان ظالموں، ان بدبختوں کو اپنا ایمان لٹنے نہیں دیں گے، اپنے بچوں کے ایمان کی حفاظت کریں گے، اپنے نسلوں کی ایمان کی حفاظت کریں گے۔ آخری ایک بات یہ ہے کہ یہی ہمارا سرمایہ ہے، ہم جائیں گے، ہمارے بچے دعا کریں گے، اگر ان کی طرح، ان گنڈوں کی طرح آپ دیکھیں اہل سنت کا کوئی کالا بھی کیوں نہ ہو عالم دین، اچھا لگتا ہے، دیکھ کر ڈر نہیں لگتا، ڈر لگتا ہے، چہرے کو دیکھ اچھا لگتا ہے، لیکن آپ دیکھیں چپاتی جیسی ٹوپی ہے کہ نہیں ہے، مجھے ایسی لگتی ہے، اور وہ امامہ، آپ ہمارا امامہ دیکھیں اتنا بڑا، اور ترا اس کا علامہ صاحب جس طرح چھوڑتے ہیں اس طرح چھوڑ کے شان کے ساتھ پہنتے ہیں، وہ امامہ بھی چپاتی کی جگہ پہنتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ چپاتی صرف رکھی ہے، اس کی چپاتی میدے کی ہے کہ نہیں ہے، میدے کے آٹے کی چپاتی جیسی ٹوپی، اور پھٹا ہوا جبہ ادھر سے سلا ہے، ادھر سے سلا ہے، اتنا لمبا لمبا نیچے لڑ رہا ہے، اتنا لمبا جبہ پہن کے، اور ازار اوپر چڑھا کے، اوپر ہاتھ میں تصویر پکڑ کے جب آتے ہیں تو ڈر لگتا ہے، دیکھ یہ کون آ گیا۔ اگر مجھے موقع ہوتا تو کھل کے کہتا، تو دیکھ کے ڈر لگتا ہے، یہ کون آ گیا۔ چہرے سے پتہ چلتا ہے بدبودار ہے کہ نہیں ہے، چہرہ دیکھ کے لگتا ہے بدبودار ہے، کھڑا ہوا ہے۔ آپ اتنے علماء اہل سنت بیٹھے ہیں، ہم جیسے بھی گنہگار کیوں نہ ہو، چہرے پہ ایک نور ہوتا ہے، دیکھ کے لگتا ہے علماء دین ہے۔ اگر سنی بچہ بھی ہے، اس کے سر پہ برکاتی ٹوپی دیکھ کر لگتا ہے اعلیٰ حضرت کا وفادار ہے۔ وہ بدبخت سر پر چپاتی رکھ کر بھی جائے تو دیکھ کے پتہ چلتا ہے اس کے بدبودار ہے، نبی سے چلنے والا ہے، نبی کا عاشق نہیں ہے، اس سے دور رہا جائے۔ یہ ہمارا بچہ بھی جانتا ہے کہ یہ بدبودار جس گلی میں آ جاتا ہے اس گلی میں اس کی بدبو پھیل جاتی ہے، سنی جس گلی میں چلا جاتا ہے اس گلی میں اس کے رسول کی محبت اور اس کی مہک پھیل جاتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ
मुजरिम को ना शर्माओ, अहबाब कफन ढक दो, मुंह देख के क्या होगा, पर्दे में भलाई है। मरने के बाद मेरा मुंह मत खोलो, लोगों को मत दिखाओ, क्योंकि मरने के बाद बंदा नेक है तो मुंह अच्छा लगता है, मुस्कुराता हुआ, खिलता हुआ, महकता हुआ लगता है। आला हज़रत ने फरमाया मुजरिम को ना शर्माओ, अहबाब कफन ढक दो, मुंह देख के क्या होगा, पर्दे में भलाई है। तो जिस तरह बंदे का अमल होगा उस तरह बंदे का चेहरा लगेगा। अब मैं ये सोचता हूँ हमेशा जिंदा रहकर इतना खतरनाक चेहरा लगता है तो मरने के बाद कैसा लगता होगा, है कि नहीं है? आप देखिए जिंदा रहकर चेहरा देखिए, मूछें कटी हुई पूरी बिल्कुल बारीक मूछे, इतनी बड़ी दाढ़ी, देख के लगता है शैतान आ रहा है। तो जब जिंदा ऐसा लगता है तो इनका मुर्दा कैसा लगता होगा। आप तसव्वुर करें, आपने देखा होगा वीडियोज में या फिर किसी आलिम दीन के जनाजे में जाकर के चेहरा उनका देख कर लगता है कि अल्लाह वाला जा रहा है, आलिम दीन जा रहा है। देख के लगता है काश जब मैं भी मरूं इनकी तरह दाढ़ी चेहरे पे सजी हो, काश जब मैं मरूं इनकी तरह और सर पे अमाना सजा हो। ये हमें ख्वाहिश लगती है। मुझे लगता है उन वहाबियों का बच्चा भी अपने बाप दादा को देखता होगा तो कहता होगा यार ये क्या करता था मेरा बाप छुप छुप के, इतना बदबूदार, इतना खतरनाक, इतना बदसूरत मुझे लग रहा है। ऐसा लगता है, जिंदा ऐसा लगता है तो मुर्दा क्यों नहीं लगेगा? अब हमने तो मुर्दा देखा नहीं है, वो तो चलता फिरता मुर्दा है। ये अल्लाह ने फरमाया कुरान अज़ीम में, अल्लाह फरमाता है इन्नका ला तुस्मिउ सुम इन्नका ला तुस्मिउल मौता वला तुस्मिउ सुम्म दुआ इज़ वल्लौ मुदबिरीन। कुरान में इस तरह की आयत है। अबू जहल, उतबा, शैबा, इनको हुजूर कुरान सुना रहे थे, मुझे मानो, अल्लाह को मानो। वो बड़े सौकार थे मक्का के, नहीं माने कि हम क्यों माने इस तरह से। तो जब वो नहीं माने उतबा, शैबा, अबू जहल, अबू लहब, तो एक बार दुरूद पाक पढ़े, मैं खुद भूल गया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू जहल, उतबा, शैबा, ये हदीस शरीफ में है, मुझे याद आ गया कि हुजूर फरमाते हैं इनको दुरूद से इतनी चिढ़ है। मेरा इमाम कहता है अरे तुम दुरूद से चिढ़ते हो, अल्लाह ने खूब कहा, ये नहीं कहा फजर में पढ़ो, रात में पढ़ो, अब पढ़ो खूब, जब दिल में आए तब पढ़ो, लेट के पढ़ो, बैठ के पढ़ो, खड़े होके पढ़ो, जब दिल में आए पढ़ो। इमाम अहले सुन्नत ने कहा जब अल्लाह ने इतना इख्तियार दिया तो मैं एक बार क्यों पढ़ूं? काबे के बदरुद दुजा तुम पे करोड़ों दरूद, तैयबा के शम्सुद दुहा तुम पे करोड़ों दरूद, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमे बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम। आला हज़रत ने कहा कि भाई जब अल्लाह ने इतना इख्तियार दिया कि जितना चाहे पढ़ो, जब चाहे पढ़ो, बेहद दुरूद आप पर, इतना दुरूद कि वहां भी मर जाएगा लेकिन गिर नहीं पाएगा। यार सुना इतना दुरूद मैं आपको सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह कर रहा था। अबू जहल, उतबा, शैबा जिंदा हैं उस जमाने में हुजूर के सामने। हुजूर ने कुरान उठाया, मुझे मानो, अल्लाह को एक मानो, तो कहने लगे हम नहीं मानेंगे। तो अल्लाह ने फरमाया ऐ महबूब आप क्यों सुना रहे हैं? ये जब आपसे पीठ फिर के जा रहे हैं, पीठ फिरा के, मुंह फिरा के जा रहे हैं, तो क्यों सुना रहे हैं आप? ये मुर्दे हैं, ये बहरे हैं, सुन नहीं सकते, देख नहीं सकते, समझ नहीं सकते। अब एक जगह फरमाता है ला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून। ऐ महबूब आप कहिए अपने उम्मतियों से जब कोई शहीद हो जाए, सिर्फ इमाम हुसैन नहीं, जो भी इस्लाम के लिए शहीद हो जाए क़यामत तक, इमाम हुसैन की बड़ी जात है, कोई आम आदमी भी इस्लाम के लिए शहीद हो जाए, अल्लाह फरमाता है वो जिंदा है, मुर्दा मत समझो। जो मुर्दा कहेगा जानबूझकर वो इस दायरा इस्लाम से खारिज होगा। शहीद को शहीद जानकर मुर्दा मानने वाला दायरा इस्लाम से निकल जाएगा। तो अल्लाह ने कहा कि वो जिंदा है, तुम जिंदगी देख नहीं सकते। एक जगह जिंदा है तो कह रहा है मुर्दा है। अबू जहल सामने है कि नहीं हुजूर के? अल्लाह ने क्या कहा? वो मुर्दा है, आप मत सुनो, ये हमारे सामने नहीं है, शहीद हो गए, विशाल कर गए। रब फरमा रहा है जिंदा है। बात समझ में आई? नहीं समझ में आई कि वो दुनिया में नहीं है, हमारे सामने खाते नहीं, पीते नहीं, देखते नहीं, इस्लाम के लिए शहीद हो गए। रब कहता है जिंदा है। वो खा रहे हैं, पी रहे हैं, देख रहे हैं, हुजूर को मना कर रहे हैं, इनकार कर रहे हैं, नबी नहीं मान रहे। रब कहता है मुर्दा है। जब बात समझ में नहीं आई, अल्लाह से हमने आलम तख़य्युल में जब बात पूछी तो अल्लाह ने फरमाया ऐ लोगों जो इसके मुस्तफा में मर जाए वो जिंदा होता है, जो हुजूर की अदावत में, हुजूर की नफरत में जिंदा रहे वो मुर्दा होता है। तो हुजूर की नफरत में जिंदा रहने वाला मुर्दा है। तो वो चलते फिरते
मुर्दे हैं। तो जब जिंदगी साबित है हुसैन इब्न अली की, हुसैन जिंदा है कि नहीं है? शहीद आजम जिंदा है कि नहीं है? जब वो जिंदा है, जब जिंदगी साबित है हुसैन इब्न अली की, हम मौत न मानेंगे जमाने के नबी की। जब हुजूर के उम्मती, हुजूर के नवासे इमाम हुसैन जिंदा है, कुरान कहता है, तो हम ये भी मानते हैं कि हुसैन के नाना अल्लाह के नबी अपनी कब्र में जिंदा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो आज बताएं, मरते दम तक हुजूर को जिंदा मानने वाला कौन है? अहले सुन्नत पर कायम रहने वाला कौन है? मैं जब तक भी हूँ, हाथ छोड़ दें, अल्लाह का करम है कि मैं आपको कोई भी एतराज हो, ये बात ऐसे क्यों हो सकती है, तो आप मुझे पूछें, मैं बताऊंगा। लेकिन इन बदबख्तों के करीब मत जाएं कि शहद दिखाए जहर पिलाए, कातिल डायन शोहर कश, उस मुर्दार पे क्या ललचाना, दुनिया देखी भारी है। आंख से काजल साफ चुरा ले, या वो चोर बना के हैं, तू कहता है नींद है मिट्टी, तेरी मती निराली है। आंख से काजल चुराना बहुत मुश्किल काम है, आसान काम है, बहुत मुश्किल काम। आंख से काजल, आला हज़रत कहते इतने बदबख्त है कि आंख से ईमान का काजल चुरा लेंगे तुम पता भी नहीं चलेगा। और ऐसी दौर में तुम कहते हो मुझे सोना है, जब जागते हुए चुरा लेंगे तो सो जाओगे तो क्या हल होगा। तो हमें अपने ईमान के मामले में सोना नहीं है। मैं एक हदीस बयान करा था, आखिरी हदीस, कि हुजूर ने फरमाया जब बच्चा समझने के लायक हो जाए तो पहले उसे हुजूर की मोहब्बत सिखाओ, हुब्बु नबीकुम, अपने हबीब की ना मोहब्बत सिखाओ। आप देखें जब बच्चा पढ़ने के लायक हो जाए, बोलने के लायक हो जाए, तो कौन पढ़ाता है कि यही हमने समझा, यही है पढ़ा, मोहम्मद सा कोई नहीं, ये वहां भी नहीं पढ़ाता, सुन्नी पढ़ाता है। अल्लाह के नबी ने कहा जब बच्चा बोलने पे आ जाए तो उसे मेरी मोहब्बत डालना, तो कौन डालता है कि चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। कौन पढ़ाता है वो फिर उनका किया करते हैं, शरे व शम्स दुआ करते हैं। कौन पढ़ाता है कि काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये कौन पढ़ाता है कि मदीने के आका, मदीने के सरवर, दुरूद आप पर हो, सलाम आप पर हो। ये कौन पढ़ाता है? मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। आप देखेंगे तो बचपन से दिल में हुजूर की मोहब्बत डालने वाले अहले सुन्नत वल जमात मतलब क्या नात रखता है। ये काफी नात पढ़ाता है, नात नहीं पढ़ाता। पढ़ाएगा तो ऐसी नाते ऐसा लगता है कि मरसिया पढ़ रहे हों, उस तरह से पढ़ते हैं। आप हमारी नातें देखें, हम कहते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कि मोहम्मद का दर छोड़ के जाने वालों, हुआ ना गुजारा तो फिर क्या करोगे, हमें क्या चलो, तुम खुदा ही को मानो, खुदा अगर न माना तो फिर क्या करोगे। जब अल्लाह न माने हम रसूलुल्लाह के दरबार में आएंगे। कब होगा? हुजूर ने फरमाया क़यामत के दिन सब लोग भागेंगे हर नबी के पास, हर नबी कहेंगे मैं नहीं करा सकता, मैं नहीं करा सकता। आला हज़रत से बड़ा लतीफ नुक्ता बयान किया। आला हज़रत मोहब्बत देखो, तलाश कर करके हुजूर की मोहब्बत बांट रहे हैं, दूर दूर के हुजूर की हज़रत बांट रहे हैं। जो हुजूर की ताज़ीम सिखाए वो सच्चा है, जो हुजूर का गुस्ताख बनाए वो सच्चा है। आप फैसला कर सकते हैं। आला हज़रत फरमाते हैं शिर्क ठहरे जिसमें ताज़ीम हबीब, उस बुरे मजहब पे लानत कीजिए। ऐसा लानती नजर आ जाए तो कहे कि हुजूर की ताज़ीम ना करो, उसको लानती कहो, शैतान कहो, मजबूत कहो, लाहौल पढ़ा के भगा दो, बदबख्त है वो। तो मैं अर्ज कर रहा था कि मैं क्या अर्ज कर रहा था जी, हाँ, महशर में जब सब लोग जाएंगे हर नबी के पास। आला हज़रत कितना अच्छा नुक्ता बताते हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह को मालूम है कि नहीं, हर चीज मालूम है कि नहीं, मालूम है। जब अल्लाह को हर चीज मालूम है तो फिर दूसरे नबी नहीं देंगे, शफाअत भेजने की जरूरत क्या थी, है कि नहीं है। और अल्लाह हकीम है, हाकिम है, कोई बेकार काम नहीं करता, हर काम की पीछे हिकमत होती है। तो इब्राहिम के पास, हजरत मूसा, ईसा हर नबी के पास जाएंगे, जब वो शफाअत नहीं कराएंगे तो फिर अल्लाह ताला भेजेगा क्यों। आला हज़रत फरमाते हैं अगर नहीं भेजता तो पता कैसे चलता कि क़यामत में सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है। जब उनकी रसाई है लो बात तो बनाई है, मतलब में शक क्या था, वल्लाह रज़ा वल्लाह, सिर्फ उनकी रसाई है, सिर्फ उनकी रसाई है। अगर नहीं भेजता तो पता कैसे चलता कि अल्लाह की बारगाह में एक जात की सुनी जाती है, उस जात को मोहम्मद अरबी कहा करता है। इसीलिए हर नबी के पास भेजा जाएगा, तब पता चलेगा कि कोई नबी शफाअत नहीं कराएगा। मेरे नबी कहेंगे कहाँ भटक रहे हो, इस अबू कहेंगे और नबी इस अबू इला कहेगी, मेरे हुजूर के लब पर ना रहा होगा, इधर आ जाओ, मग़फ़िरत कराने के लिए मैं यहाँ तैयार खड़ा हूँ। इसीलिए तो कहते हैं
محمد کا در چھوڑ کے جانے والوں، ہوا نہ گزارا تو پھر کیا کرو گے؟ جب خدا نہیں مانے گا تو ہم حضور کے پاس جائیں گے، خدا اگر نہ مانا تم کہاں جاؤ گے؟ ہم حضور کو مانتے ہیں، ہم جائیں گے۔ اب جب دنیا میں تم نہیں جاتے ان کے روزے پر، جب دنیا میں تم ان کے مزار اقدس پہ نہیں جاتے، قبر میں کیا خاک جاؤ گے؟ حشر میں کیا خاک جاؤ گے؟ ہم دنیا میں بھی جاتے ہیں، آخرت میں بھی جائیں گے، اور مرتے دم تک بس یہی کہیں گے، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا خیر سے کام، للہ الحمد، میں دنیا سے مسلمان ہے گیا۔ تو خاص کر کے آخری بات یہ ہے ماں بہنوں سے کہ اپنے عقیدے کی حفاظت کریں۔ جب آپ سنورتی ہیں تو گھر سنورتا ہے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ والدہ عورت گھر میں اگر چاہے تو گھر کو جنت کا باغ بھی بنا سکتی ہے، جہنم کا گڑھا بھی بنا سکتی ہے، ایک عورت کے ہاتھ میں ہے۔ اور یہ مت سمجھیں کہ میں ماں ہوں، میں باپ ہوں، میری ذمہ داری پالنا ہے، ختم۔ اللہ فرماتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کلکم راعٍ و کلکم مسئول عن رعیتہ، ہر ایک ذمہ دار ہے، ہر ایک جواب دہ ہے۔ قیامت میں ہر ماں کو اپنے بچے کا جواب دینا پڑے گا، ہر باپ کو اپنی اولاد کا جواب دینا پڑے گا۔ قیامت میں اللہ پوچھے گا تیرا بیٹا ایسا کرتا تھا، تو نے منع کیوں نہیں کیا؟ یہ آپ کو جواب دینا ہے، ہم کو جواب دینا ہے اپنے بچوں کے تعلق سے۔ ہر ایک کی ذمہ داری ہے، یہ نہ سمجھے کہ آزاد ہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں ہر ایک کو اللہ کے کٹگرے میں کھڑا کیا جائے گا، رب پوچھے گا تمہاری ذمہ داری میں اتنے بچے تھے، تم نے کیوں نہیں دین کی طرف بھیجا؟ تو اسی لیے بزرگ دین فرماتے ہیں ماں چاہے تو گھر کو جنت کے باغات میں سے ایک باغ یا جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنا دیتی ہے۔ تو جن کے بچے نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، آپ دیکھیں ان کی ماں کے دل میں محبت ہوگی دین سے، باپ کے دل میں یا تو ماں کی یا تو باپ کے، تبھی بچہ دیندار ہوگا۔ جن کی ماں صرف بیوٹی پارلر جانے والی، صرف فلمیں دیکھنے والی، سیریل دیکھنے والی ہو، تو ان کی بیٹی بھی، ان کا بیٹا بھی مسجد کی طرف آنے والا نہیں، سنیما تھیٹر جانے والا بنتا ہے، سنیما تھیٹر جانے والا بنتا ہے۔ اور جن کے دل میں نماز، گھر میں نماز کے وقت میں مصلی بچھا کر ماں نماز کے لیے کھڑی ہو جائے، وہی بیٹی جب اپنے مائکے جائے گی، اپنے سسرال جائے گی، تو وہاں پہ اپنی بیٹی کو مصلی بچھا کے دے گی، کہے گی یہ مصلی میری ماں نے امانت کے طور پر دیا ہے، میں تمہیں دے رہی ہوں۔ اور اگر جہیز میں بند کر کے باپ دے گا، بیٹی کو ماں دے گی ہم نے بند دیا ہے، بند رکھنا پڑایا تمہیں نہیں ہے، تو بھی لے جا کے اٹھا کے رکھ دے گی، دھول جم جائے گی، وہ پرانا ہو جائے گا، اس کو مدرسے میں بھیج دیں گے، جب اس کی بیٹی کی شادی کا وقت آئے گا نیا خرید کے دے دیں گے، کہیں گے تو بھی لے جا کے گھر میں رکھنا، برکت ملے گی، پڑھنا میں۔ اس طرح کا ہو جائے گا ماحول۔ تو لہذا آپ ان چچوروں کے، پاکھنڈیوں کے اجتماع میں مت جائیں۔ آپ کے لیے ان سے پہلے ہم نے اجتماع کا اہتمام کیا، عالمات پڑھانے کے لیے آپ کے لیے تیار ہیں۔ اس سے پہلے دیکھیں کیا ہوا، آپ لوگوں نے کہا ہم نے 10 سے 12 کیا ٹائم، چند عورتوں نے کہا کہ 3 سے 5 ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے، ہم نے اس کو چینج کیا، منتقل کیا، شفٹ کیا 3 سے 5۔ پھر اب کہا کہ رمضان کا وقت ہے 10 سے 12 کر دیں، پھر 10 سے 12 کیا گیا۔ اب اتنی سہولت کیوں دے رہے ہیں؟ اس لیے کہ آپ پڑھیں، آپ سمجھیں یہ لٹیرے آپ کا ایمان لوٹنے کے لیے آئے ہیں، آپ کے دلوں سے ایمان نکالنے کے لیے آئے ہیں۔ ہمارے پاس کچھ لے جانے کے لیے کچھ نہیں ہے، بس صحابی رسول کے قول کے مطابق حضور کی محبت ہے۔ اگر وہ نہیں لے کر گئے تو نمازیں کروڑوں لے کے جانا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہ میں نہیں کہتا، قرآن و حدیث کا مفہوم بتا رہا ہوں، تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اسی لیے اپنے ایمان کی حفاظت کرے، مطلب کہ اعلیٰ حضرت سے وابستہ ہو جائیں، علماء حق کے بیانات سنیں، ان جاہلوں کے بیانات مت سنیں۔ آپ کو ان کو پتا ہے الحمد کا جو آپ کو پڑھا رہے ہیں یہاں پہ بیوقوف، ان کو الحمد کا الف لام معلوم نہیں ہے کیا ہے، الف لام کیا ہے معلوم نہیں ہے، بسم اللہ میں با کیا ہے معلوم نہیں ہے۔ بسم اللہ میں بسم اللہ پورا لفظ نہیں ہے، وہ با الگ ہے، اسم الگ ہے، اللہ الگ ہے، ملا کے بسم اللہ ہے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو جب ان کو یہ معلوم نہیں کہ بسم اللہ کیا ہے، ان سے الجھ رہے ہیں جو بچپن میں 4 سال کی عمر میں بسم اللہ پڑھ رہے ہیں، جن کو بسم اللہ معلوم نہیں، جو 4 سال کی عمر میں بسم اللہ پڑھ کے آتے ہیں، ان سے الجھ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں بسم اللہ پڑھنے سے روکنے والا کون ہوتا ہے؟ شیطان۔ بسم اللہ پڑھنے پر کھانا نہ کھانے والا کون ہوتا ہے؟ شیطان۔ بسم اللہ پڑھنے پر جلنے والا کون ہوتا ہے؟ بسم اللہ پڑھنے پر رونے والا کون ہوتا ہے؟ بسم اللہ پڑھنے پر بلکنے والا کون ہوتا ہے؟ فاتحہ پڑھنے پر بھاگنے والا کون ہوتا ہے؟ فاتحہ پڑھنے پر فاتحہ کو ناپسند کرنے والا کون ہوتا ہے؟ شیطان۔ یہ ساری چیزیں شیطان کو ناپسند ہیں۔
تو آپ دیکھیں ہم بچپن میں بسم اللہ بچے کو پڑھاتے ہیں, بیٹا چل اللہ کا نام لے, تیری عمر چھوٹی ہے اب سے بسم اللہ شروع کر, تو روتا کون ہے؟ وہاں بھی شیطان ہے کہ نہیں ہے؟ بسم اللہ سے چھڑے, اللہ اکبر, ٹائم ہے اس کا کوئی پڑھانے کا. ہم جب بھی چاہے پڑھائیں, بچپن میں پڑھائیں, بڑھاپے میں پڑھائیں, جب چاہے پڑھ سکتے ہیں. ہم پڑھاتے ہیں بچپن میں کہ شروعات سے بسم اللہ یاد ہو جائے تو چڑھتا ہے. یہ کہاں لکھا ہے؟ بریانی لکھی ہے کہ مسجد میں بنا کے کھا رہے ہو؟ آپ بتائیں بریانی حضور نے مسجد میں بنا کے کھائی ہے؟ چاند کے جو سیلنگ فین لٹک رہا ہے, اے میں جو نماز پڑھ رہا ہے قالین بچھا کے, حضور کے زمانے میں تھی ریت میں پڑھتے تھے, کھجور کے چھال پتے, کھجور کی پتیاں ڈال کے, کھجور کے تنوں کی دیوار, کھجور کے پتیاں نیچے پڑتے تھے ریت پر, کوئی قالین نہیں, کوئی میپ نہیں, بریانی بنا کے کھاتے تھے. بریانی ہے قرآن حدیث کی نہیں ہے نا؟ پھر یہ کھاتے کیوں ہیں؟ کہتے وہ تو ٹھیک ہے, بسم اللہ وغیرہ حضور کے زمانے میں نہیں تھا. تو آپ کہیں بے وقوف حرام خور, تو بھی نہیں تھا حضور کے زمانے میں, بے شک, سبحان اللہ, بے شک, تو بھی نہیں تھا, تو بھی حرام ہو گیا. اور ہم یقیناً حضور کے زمانے میں تو نہیں تھے, لیکن حضور ہر زمانے کے لیے ہے. یہ زمانہ بھی ان کا ہے, وہ زمانہ بھی ان کا تھا, آج بھی ان کے ہیں, کل بھی ان کے تھے, قیامت کے دن میں حضور کے ہوں گے, انہیں کے ساتھ انشاءاللہ جنت میں داخل ہوگا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. معلوم کیا ہوا کہ آپ یہی کہیں کہ تو حضور کے زمانے میں نہیں تھا, تو بھی حرام ہے. حرام. بسم اللہ حضور کے زمانے میں نہیں تھا حرام, فاتحہ حضور کے زمانے میں نہیں تھی حرام, سلام حضور کے زمانے میں نہیں تھا حرام, درود حضور کے زمانے میں نہیں تھا حرام, یہ نہیں تھا حرام, فلانا نہیں تھا حرام, ڈمکانا نہیں تھا حرام, یہ طرح طرح کی باتیں نہیں تھی حرام. بس آپ اتنا کہیں ابے حرام خور نکل جا, تو بھی حضور کے زمانے میں نہیں تھا, تو بھی حرام ہے. یہ حرام خور حرامی نکل جا, میں حرامیوں سے بات نہیں کرتا, میں حلالیوں سے بات کرتا ہوں جو حضور کے زمانے میں تو نہیں تھے, لیکن زمانہ بھی حضور کا ہے, کل بھی ان کا تھا, قیامت تک ان کا رہے گا, آنے والا حضور کا ہے, اور انشاءاللہ قیامت کے دن بھی حضور کا ہوگا. سبحان اللہ, سبحان یہ اللہ. قیامت تک کی کہ حضور کو اللہ نے بھیجا ہے. سب حضور کے ہے کہ نہیں ہے؟ اور یہ حضور کے زمانے میں نہیں تھا تو کیا ہے؟ حرام. حرام ہے. بس اتنا جواب دینا, قرآن حدیث کو سنتے نہیں, سمجھتے نہیں. اور دوسری بات کہ ماں میں نے سمجھے, ان جاہلوں کے پاس نہ جائے. ہمیں تکلیف ہے, درد ہے. کس بات کی؟ اس بات کی کہ ہمارے ہوتے ہوئے وہ عورتیں جن کو کہا جائے کہ چھوٹ چھات مت کرو, وہ عورتیں جن کو کہا جائے کہ یہ مت کرو, وہ عورتیں جن کو کہا جائے کہ طرح طرح کی الٹی سیدھی رسمیں شادی میں مت کرو, وہ عورتیں جن کو کہا جائے میت میں طرح طرح کی رسمیں مت کرو, وہ کہتی ہیں ہمارے باپ دادا کرتے تھے حضرت, ہم نہیں چھوڑ سکتے. افسوس اس وقت ہوتا ہے جب ویسی عورتیں ہماری خواتین ان کی باتوں میں آ جا رہی ہیں. جب آپ وہ چھوڑ نہیں سکتے تو پھر اپنا ایمان کیسے چھوڑ رہے ہیں جو باپ دادا نے آپ تک پہنچایا؟ وہ غلط ہے, میں صحیح نہیں کہہ رہا, وہ غلط ہے, لیکن جب آپ اس کو نہیں چھوڑتے تو پھر ایمان کیسے بیچ رہے ہیں؟ ایمان بچا لیں, اگرچہ غلطیاں ہوں انشاءاللہ سدھارنے کی کوشش کریں گے, نمازیں پڑھیں گے, روزہ رکھیں گے, حضور کو منانے کی کوشش کریں گے. ایمان ہے, محبت ہے تو کامیاب ہے, ورنہ کامیاب نہیں ہے. میں عرض کر رہا تھا, حضور نے فرمایا حب نبیکم, سب سے پہلے حضور کی محبت سکھاؤ, حب اہل بیت نبیکم, اس کے بعد حضور کی آل سے, گھر والوں سے محبت سکھاؤ. حضور کے گھر والوں سے محبت کون سکھاتا ہے؟ ہم سکھاتے ہیں. آپ نے کبھی سنا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فاتحہ وہ کرتے ہیں؟ نہیں. امام حسن کے نام پہ فاتحہ کرتے ہیں؟ نہیں. شہدائے کربلا کا ذکر کرتے ہیں؟ نہیں. جلسہ مناتے ہیں؟ حضرت فاطمہ کا نام لیتے ہیں؟ نہیں. تو حضور نے کہا پہلے میری محبت, بعد میں اہل بیت اطہار کی محبت. دونوں کس میں ہیں؟ دونوں اہل سنت والجماعت میں ہیں. تیسری چیز حضور نے فرمایا قرآن سکھاؤ. الحمدللہ یہ تینوں چیزیں ہمارے درمیان موجود ہیں. انشاءاللہ العزیز حضور کی محبت بھی سکھائیں گے, ان کے اہل بیت کی محبت بھی سکھائیں گے, قرآن پڑھنا بھی سکھائیں گے. قیامت تک انشاءاللہ حضور کے غلام ہیں, غلام بن کے رہیں گے, غلام بن کے جئیں گے, غلام بن کے انتقال کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی پر ہمارا خاتمہ فرمائے. اور آخری چند نصیحتیں سماعت کر لیں کہ بڑے افسوس کے ساتھ ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ آپ ایسے پاکھنڈیوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں. اتنے سال مدرسہ پڑھ کے علماء دین آپ کو سمجھا رہے ہیں, آپ سمجھ نہیں رہے. اب بتائیے بریانی بنانے والا حجامت کی دکان میں آ کے کٹنگ کرنے لگ جائے تو کوئی جائے گا بندہ کٹنگ کروانے کے لیے؟ حجام کے پاس جائے گا؟ ویسے جو حجام ہوگا اسی کے پاس جائے گا کٹنگ کروانے کے لیے. بریانی بنوانے کے لیے حجام کے پاس کوئی جائے گا؟ بال ڈال کے دے دے گا, ہے کہ نہیں ہے؟ تو بریانی کے لیے پکاتی کی ضرورت ہے, کٹنگ کے لیے حجام کی ضرورت ہے, چپلوں کے لیے نائی کی ضرورت ہے, مٹکا بنانے کے لیے کمبار کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ ٹائلس بچھانے کے لیے بیلدار کی ضرورت ہے, گھر بنانے کے لیے بیلدار کی ضرورت ہے. ہر کام میں پروفیشن کے لیے
परफेक्ट और प्रोफेशनलिस्ट को चाहिए, जरूरत पड़ती है, तो उसी की क्या है जरूरत पड़ती है। अब आप दीन इन आलिम दीन से सीखेंगे कि डबरे लेकर फिरने वाले से सीखेंगे। आलिम दीन से डबरे लेकर घूमने वाले से आप डबरे खरीद सकते हैं, बिरयानी नहीं खरीद सकते, बेशक है कि नहीं है? बेशक। तो बस डबरे खरीदे उनसे, लेकिन उनसे दीन मत सीखें। वो 4 दिन जाके आते हैं, बस इतना मालूम है बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना हजरत, बिस्मिल्लाह खानी नहीं होना, फातिहा खानी नहीं होना। मुझे ऐसा लगता कि ये वहाबी इनके जो पहले वाले सुन्नी थे, ये अब हो रहे हैं बच्चे, तो शायद इनके कब्रों से इनकी माँ बाप भाई बहन दादा दादी लानत कर रहे होंगे, अरे बदबख्त सिर्फ फातिहा एक ज़रिया था, अबे नालायक वो भी तूने रोक दिया। ऐसा लगता है कि तू नालायक गवर्नमेंट की तरह है जो पेंशन रोकती है मरने के बाद की पेंशन रोक ली बदबख्त ने, अपना हो के तूने हमारी पेंशन काट ली और लोगों की काटता फिर रहा है, बदबख्त नालायक अहमक। उनके लोग कह रहे हैं कुर्बान जाओ, हमारे सुन्नियों के वालिदैन कहेंगे जब बच्चा बिस्मिल्लाह पढ़ेगा अल्लाह माफ कर देगा कि बेटा बगैर से गुनहगार है, बेटा बिस्मिल्लाह पढ़ रहा है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, तो अल्लाह माफ फरमाएगा। तो इंशाअल्लाह हम बिस्मिल्लाह भी करेंगे, फातिहा भी करेंगे, ताल्लुम भी करेंगे, तीजा भी करेंगे, हुजूर को हुजूर का गैब भी मानेंगे, मिलाद भी मनाएंगे। जब तक हम सुन्नी रहेंगे, सुन्नी अकीदे पर कायम रहेंगे और इन बदबख्तों को पलने नहीं देंगे, टिकने नहीं देंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अपने घर को साफ करें। हमारे उधर तो अब यकीन जाने हमारे गांव में कश्मीरी आला हजरत को जानते हैं, कश्मीरी आला हजरत पीर मकबूल अहमद शाह कादरी रहमतुल्लाह अलैह, वो जब से आए हैं तरीका चलता है वहाँ पे। क्या तरीका है पता है? वहाँ भी मस्जिद में गया, पहले तो मारते हैं, बाद में निकालते हैं, बाद में मस्जिद धोते हैं। क्यों धोते हैं? अभी भी सवाल, हजरत इंसान है, नापाक थोड़ी है, परिंदे आते जाते रहते हैं। मैं कहता हूँ कुरान सब समझ लिया शायद इसने, कुरान पढ़ा होता तो मालूम होता। रब फरमाता इन्नल मुशरिकीन नजस फला यक़रबुल मस्जिदल हराम, अल्लाह फरमाता है ये मुशरिक एक काफिर नजस है, नापाक है, इन्हें मस्जिद में मत लो। तो जब नापाक चीज कचरा कपड़े पे लग जाए, कपड़ा धोना पड़ता है, तो नापाक मस्जिद में आ जाए तो मस्जिद को भी धोना पड़ता है। तो तरीका सिखाया। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी कोई आता है तो पहले बाहर करते, बाद में मस्जिद धोते हैं, और मैंने भी कई मरतबा उस मस्जिद धोने में हिस्सा लिया है। तो ये चलता है, इसको हमें अपनाने की जरूरत है। इनको ना मस्जिदों में ले, ना सफों में ले, ना ये जब मर जाए इनके जनाजे पे जाए, ना इनकी जनाजे की इयादत करें, ना इनके खाने में शरीक हो, ना दावत में शरीक हो। ये मैं नहीं कहता, हुजूर कहते हैं। ना ये जब मर जाए इनके जनाजे में मत जाओ, जब ये मरीज हो इन्हें देखने मत जाओ, जब ये दावत करें इसमें मत जाओ, इनके साथ मत बैठो। ये हुजूर फरमा रहे हैं। अब हुजूर को मानेंगे तो किसको मानेंगे? हुजूर को मानेंगे, हुजूर को मानेंगे इंशाअल्लाह। तो हुजूर की बात पर अमल करेंगे। हमारे पास कुछ नहीं है साहब। आप समझ रहे हैं कि मैं बहुत बड़ा नेक इंसान हूँ, मैं भी बड़ा नेक इंसान हूँ, मैं बहुत बड़ा गुनहगार हूँ। ये मैं जानता हूँ, मेरा रब जानता है। आप अपनी हकीकत आप जानते हैं, आपका रब जानता है। तो हर एक अपनी अपनी हकीकत खुद जानता है, उसका रब जानता है। तो हमारे पास कुछ नहीं है, बस एक आसरा उम्मीद है। उम्मीद की किरण क्या है कि हो सकता है मेरे हबीब मुझे माफ कर दें, करा दें, हो सकता है मेरे नबी शफात करा दें। ये आसरा भी छीन गए हैं कि गरीब का जो पहले के जमाने में छतरी जिसके पास में टारपल ओढ़ के जाता था, है कि नहीं है? टारपल ओढ़ के जाता था। ये ऐसे बदबख्त है वो टारपल भी खींच रहे हैं। हमारे पास कुछ नहीं है, हुजूर की शफात के हम जो है छतरी ओढ़ के जा रहे हैं। तो वो एक खींचना चाहते हैं। हम मर जाएंगे लेकिन ईमान नहीं बेचेंगे। हुजूर की शफाअत ही हमारा भरोसा है, हुजूर की मोहब्बत ही हमारी उम्मीद है। तो हम जब तक दम में दम है हुजूर की मोहब्बत में जिएंगे, हुजूर की मोहब्बत में मरेंगे। अब आप बताओ, जो कहे नबी, मेरे नबी कह रहे हैं कि तुम्हारे बच्चों को, अपने बच्चों को उसके अपने हबीब की मोहब्बत सिखाओ, उनके घर वालों की मोहब्बत सिखाओ। अब देखें हुजूर की मोहब्बत सिखा रहे हैं कि नफरत सिखा रहे हैं? साफ साफ बात है, वो क्या सिखा रहे हैं? वो लोग नफरत सिखा रहे हैं ना। हुजूर को ये नहीं पता, वो नहीं पता, मर के मिट्टी मिल गए, उसको मत मानो, गैब नहीं जानते, नौज बिल्लाह, सदबार नौज बिल्लाह। ये बार बार वो कहते रहते हैं, ये सिखा रहे हैं। ये मोहब्बत है कि नफरत है? नफरत है। जो ये कह रहा है कि बैठे भी दरूद पढ़ो, खड़े होकर दरूद पढ़ो, बैठ के सलाम पढ़ो, खड़े होकर सलाम पढ़ो, मिलाद में सलाम पढ़ो, जश्न में सलाम पढ़ो, महफिल में सलाम पढ़ो, ये मोहब्बत है कि नफरत? मोहब्बत। तो एक बात तो यह मोहब्बत भी सिखा रहे हैं हुजूर की, और वो नफरत सिखा रहे हैं। दूसरी बात, हुजूर ने कहा मेरे घर वालों से मोहब्बत सिखाओ। अब यहाँ पर कौन कहते हैं हम इमाम हुसैन के गुलाम हैं, इमाम हसन के गुलाम हैं, फातिमा के गुलाम हैं, अली के गुलाम हैं? कौन कहते हैं?
ہم یہ محبت ہے کہ نہیں ہے؟ محبت ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں محمد اور علی وہ کچھ نہیں دے سکتے، وہ کچھ نہیں ہے، وہ مر گئے، نعوذ باللہ. یہ محبت ہے کہ نفرت؟ دو نفرت چیزیں ہے ان کے پاس نہیں. حضور نے جو دو چیزیں سکھائی وہ کس کے پاس ہے؟ ہمارے پاس ہے. اور حضور نے فرمایا قرآن سکھاؤ، ہم کوشش تو کر رہے ہیں، یہ کس کے پاس ہے؟ ہمارے پاس. تو یہ تینوں چیزیں ہمارے پاس ہیں، تو فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. سچا کون ہے؟ اہل سنت والجماعت مسلک کے اعلیٰ حضرت علامہ ارشد القادری رئیس المفسرین بہت بڑے مناظر گزرے ہیں. یہ آخری میں دلیل دے رہا ہوں آپ کو، قرآن و حدیث سے میں بتاؤں گا تو آپ تو سمجھیں گے، یہاں پہ جواب نہیں دے پائیں گے. جواب دینے کے لیے بات سمجھے. ایک آخری بات، وقت ہو گیا. آخری بات یہ ہے، علامہ ارشد القادری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے مناظر، ان سے مناظرہ کرنے والے، ڈیبیٹ کرنے والے. ایک دن ڈیبیٹ